अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो से मुताल्लिक़ अपना फ़ीडबैक लाज़मी दीजिए। दोस्तों, कल के व्लॉग में मैंने बात की थी कि हुकूमत के जो मामलात हैं वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के हाथ से निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं और आज इसकी पहली गवाही, पहला सबूत आ चुका है, क्योंकि रात गए हुकूमत की जानिब से हंगामी बुनियादों पर 2-3 ऐसे नोटिफिकेशंस किए गए हैं जिससे ये मालूम होता है कि हुकूमत के हाथ पांव इस वक्त फूले हुए हैं, क्योंकि हुकूमत मईशत और ख़ास तौर पर पावर सेक्टर के जो मामलात हैं उनको कंट्रोल करने में नाकाम दिखाई दे रही है। पावर सेक्टर के अंदर इतनी ज़्यादा करप्शन है कि ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की जो रिपोर्ट्स हैं वो अगर आप पढ़ कर देखें तो एक आम आदमी हैरान रह जाता है कि पावर सेक्टर के अंदर इतनी ज़्यादा करप्शन, गबन, बेज़ाब्तगियाँ कैसे हो सकती हैं, क्योंकि पावर सेक्टर जो है वो इस वक्त पाकिस्तान के अवाम के लिए एक ऐसा सांप और अजदहा बना हुआ है जो दिन रात अवाम का, गरीब अवाम का खून चूस रहा है। खून इस तरह निचोड़ रहा है कि बिजली के जो बिल हैं वो अदा करने के लिए किसी के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो महीने का 30,000 रुपये, 40,000 रुपये एक आम हालात में अपना बिजली का बिल अदा करे, और अगर बादिल नाखास्ता या मजबूरी की सूरत में एसी किसी ने चला लिया है तो फिर उसका बिजली का बिल 50,000 रुपये माहाना तक पहुंच जाएगा। ये वो मामलात हैं पिछले 2-3 महीने से जो कि हुकूमत इनको ठीक करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वफाकी वज़ीर तवानाई और ख़ास तौर पर पावर डिवीज़न जिनके पास चार्ज है, सरदार ओवैस लेगारी, वो इसमें उनको कोई ख़ास कामयाबी नहीं मिली, जिसकी वजह से हुकूमत ने यह फ़ैसला किया है कि अब ओवैस लेगारी से पावर डिवीज़न का जो चार्ज है उसके साथ साथ मोहम्मद अली, जो कि निगरान दौर में वफाकी वज़ीर रहे हैं, वज़ीर पेट्रोलियम और पावर सेक्टर के ऊपर उनकी बहुत दस्तरस है, वो उनको ये चार्ज दिया गया है, ज़िम्मेदारी दी गई है कि वो पावर सेक्टर के मामलात को देखें। मोहम्मद अली ने 2019-20 में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो उस वक्त भी IPP से मुताल्लिक़ एक रिपोर्ट तैयार की थी, और उस रिपोर्ट में 300 सफ़ों की ये रिपोर्ट है। उस रिपोर्ट में आप देखें कि मोहम्मद अली ने इस बात की निशानदेही की कि पाकिस्तान के अंदर जो IPPs लगाए गए हैं वो दुनिया के मुकाबले में दुगनी तिगनी कीमत पर लगाए गए हैं। अगर कहीं पर कोई सोलर का प्लांट 10 रुपये फ़ी यूनिट में लगाया है तो पाकिस्तान में 20 रुपये फ़ी यूनिट में लगाया गया है। इसी तरह जो फर्नेस ऑयल के प्लांट्स हैं उसमें चोरी का फ्यूल लगाया गया है, चोरी की गैस लगाई गई है, और उसके जो चार्जेस हैं वो आवाम से दुगने वसूल किए गए हैं। और जो कैपेसिटी पेमेंट है वो मोहम्मद अली ने अपनी रिपोर्ट में खुलकर ये बताया था कि इनको डॉलर टर्म में मुनाफा दिया जा रहा है, और डॉलर टर्म में भी 70% रेट ऑन क्या होता है इक्विटी, यानी कि प्रॉफिट जो है उनको रिटर्न दिया जा रहा है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौर में ये कोशिश हुई थी कि जो डॉलर का रेट है उसको 148 रुपये पर फिक्स कर दिया जाए, और IPPs को अब जितनी भी अदायगियाँ हो रही हैं वो 148 रुपये फ़ी डॉलर के हिसाब से हो रही हैं। अगरचे पाकिस्तान में डॉलर का रेट 270-80 रुपये फ़ी डॉलर तक पहुँच चुका है, लेकिन इसके बावजूद जो IPPs हैं सस्ते डॉलर की अदायगी के बावजूद उनको 2 ट्रिलियन रुपीज़ की अदायगियाँ हो रही हैं। इस साल कोई 2100-2200 अरब रुपए की अदायगियाँ होनी हैं, और अगले साल 2800 अरब रुपए की अदायगियाँ हुकूमत पाकिस्तान IPPs को करेगी। तो मोहम्मद अली को पावर डिवीज़न का चार्ज दे दिया गया है। अब मोहम्मद अली के हाथ में एक 2019-20 की रिपोर्ट मौजूद है। मोहम्मद अली जैसे ही पावर डिवीज़न का चार्ज लेंगे तो सबसे पहले IPPs का मामला देखेंगे कि किस तरह IPPs के साथ जो मुआहदे किए गए हैं इनको रीनिगोशिएट किया जा सकता है, और जो IPPs की पेमेंट है इनको किस तरह रोका जा सकता है। अगरचे जो मियाँ शहबाज शरीफ की हुकूमत है वो ये नहीं चाहेगी कि IPPs के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट किए गए हैं, ख़ास तौर पर हुकूमत के जो कॉन्ट्रैक्ट हैं उनको किस तरह रोका जा सकता है, लेकिन चूँकि मोहम्मद अली
کے لیے اخلاقی طور پر اور قانونی طور پر بھی یہ جواز نہیں ہوگا کہ وہ اپنی ہی رپورٹ پر عمل درآمد نہ کرائیں، کیونکہ شہباز شریف نے جب پچھلے دنوں پاور سیکٹر سے متعلق، بجلی سے متعلق اپنی گفتگو کی ہے تو اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو چین کے ساتھ ہمارے ایگریمنٹ ہیں ان کو نہیں چھیڑا جائے گا۔ محمد علی بھی یہ کوشش کریں گے کہ چین کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہیں ان کو نہ چھیڑا جائے، لیکن جو 52% حکومت کے اپنے پلانٹس لگے ہوئے ہیں ان کی جو کیپیسٹی پیمنٹ ہے ان کو روکنا محمد علی کی پہلی ذمہ داری ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے ٹاسک فورس بھی بنا دی ہے، اور ٹاسک فورس کے اندر اب جو بیوروکریٹس ہیں، سول بیوروکریٹس ہیں، ان کے ساتھ ساتھ جو فوجی جرنیل ہیں ان کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ جو پاور سیکٹر کی ٹاسک فورس ہے اس میں لیفٹیننٹ جنرل محمد اظفر اقبال کو نیشنل کوآرڈینیٹر بنا دیا گیا ہے، اور گریڈ 21 کے سید زکریا علی شاہ کمیٹی میں بطور رکن شامل کیے گئے ہیں۔ اس ٹاسک فورس میں نیپرا، پی پی آئی بی اور ایس سی سی پی کے ارکان بھی شامل ہوں گے، اور یہ جو ٹاسک فورس ہے پاور ڈویژن کی، یہ 1 مہینے کے اندر اپنی تجاویز وزیر اعظم شہباز شریف کو پیش کر دی گئی، جس میں آئی پی پیز کے ساتھ ساتھ پاکستان کا جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو بھی ختم کرنے کے حوالے سے اپنی تجاویز کو شامل کیا جائے گا۔ جو دوسری ٹاسک فورس بنائی گئی ہے اس میں بھی ایک فوجی جرنیل کو شامل کیا گیا ہے، اور یہ ٹاسک فورس ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن سے متعلق ہے، جس میں میجر جنرل سید علی رضا کو ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن کے لیے ٹاسک فورس کا کو چیئرمین بنایا گیا ہے۔ منسٹر آف اسٹیٹ فار فائنانس اینڈ ریونیو علی پرویز ملک جو ہیں وہ ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن سے متعلق ٹاسک فورس کے چیئرمین ہوں گے، اور اویس لغاری کو پاور ڈویژن کا جو ٹاسک فورس بنایا گیا ہے اس میں اس کا چیئرمین بنایا گیا ہے۔ حکومت کے لیے پاور سیکٹر اور ایف بی آر جو ہے وہ اس وقت درد سر بنے ہوئے ہیں، اور چونکہ سول حکومت جو ہے وہ ان دونوں معاملات کو ٹھیک طرح سے ہینڈل نہیں کر پا رہی تھی، اس لیے 2 جرنیل کو ان دونوں ٹاسک فورس کے اندر شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، کیونکہ جو سول بیوروکریٹس ہیں وہ بھی اس قدر پاکستان کے اندر کرپٹ اور مافیا کی صورت اختیار کر چکے ہیں کہ وہ نہ تو سیاستدانوں کو گھاس ڈالتے ہیں اور نہ ہی کسی قسم کی اصلاحات کا جو ایجنڈا ہے اس کو آگے لے کر بڑھنا چاہتے ہیں۔ سول بیوروکریسی پاکستان میں اس وقت جتنی بھی خرابیاں ہیں اس کی ذمہ دار قرار دی جا رہی ہے، کیونکہ ان کے اندر اتنی اہلیت بھی نہیں ہے، اتنی صلاحیت بھی نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی معیشت کو چلا سکیں یا پھر پاور سیکٹر کو چلا سکیں، اور پھر ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن سے متعلق بھی اتنی رکاوٹیں ان لوگوں نے کھڑی کر دی ہیں کہ ایف بی آر کے اندر ان لوگوں نے اپنا ایک سسٹم چلایا ہوا ہے۔ سیلز ٹیکس ریفنڈ سے متعلق آپ نے سنا ہوگا کہ ان لوگوں نے اپنا حصہ بنایا ہوا ہے، اور بھی جتنے بھی ٹیکس وصولیاں ہیں یا دیگر امور ہیں، یہ ایف بی آر کے افسران ہوں یا پھر پاور سیکٹر کے افسران ہوں، کروڑوں روپے کی رشوت میں مبینہ طور پر ملوث پائے جاتے ہیں، اور یہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے کام کرتے ہیں، کوئی پاکستان کے لیے کام نہیں کرتا، اور جو اصلاحات کا ایجنڈا ہے اس کو بھی آگے لے کر نہیں بڑھ رہے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہے۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔